प्यारे बच्चों, आज हम कहानी सुनेंगे बंगाल का जादूगर। अदीन अपने अम्मी अब्बू के साथ एक छोटे से घर में रहती थी। इसका घर बंगाल शहर से कुछ फासले पर एक गांव में था। वहाँ अक्सर तेज हवाओं के चक्कर चलते रहते थे। बाज़ औक़ात तनो तेज हवा बड़े बड़े बगोलों की शक्ल इख्तियार कर लेती। ये बगोले इतने ताकतवर होते कि इनकी जद में आने वाले घर तबाह बर्बाद हो जाते। एक दिन अदीन घर में अकेली थी। अचानक तेज हवा चलने लगी। अदीन भागकर अब एक कमरे में छुप गई। बढ़ते बढ़ते हवा एक गोले की शक्ल इख्तियार कर गई। देखते ही देखते वो गोले ने अदीन के घर को अपनी लिपट में ले लिया और इसे ज़मीन से उठाकर आगे बढ़ गया। लेकिन मौजज़ाती तौर पर अदीन का घर बगोले की लिपट में आने के बावजूद सही सलामत रहा। कुछ देर पर अदीन को महसूस हुआ कि तूफ़ानी हवा का ज़ोर ख़त्म हो गया है, तो इसने डरते डरते घर का दरवाज़ा खोला और बाहर आ गई। अदीन ने देखा कि इसके घर के सामने की ज़मीन हरी हरी घास से ढकी हुई थी और बहुत से खूबसूरत रंगों के फूल खिले हुए थे। अदीन के पीछे इसका कुत्ता भी घर से बाहर निकल आया। वो भी रंग बिरंगे फूलों को देखकर लुत्फ़अंदोज़ हो रहा था। अदीन की नज़र फूलों की तरफ पड़ी। वहाँ पर उसने छोटे छोटे बोनों को देखा और इनके साथ एक रहमदिल परी भी थी। अदीन ने हिम्मत करके इन्हें मुखातिब किया और पूछा, ये कौन सी जगह है और मैं इस वक्त कहाँ हूँ? परी ने आगे बढ़कर अदीन को बताया कि ये बंगाल का मशरक़ी इलाका है। यहाँ एक बहुत बड़े जादूगर का हुक्म माना जाता है। अदीन ने कहा, मैं अपनी अम्मी अब्बू के पास जाना चाहती हूँ। ए अच्छी रहमदिल परी, मेरी मदद करो। परी ने अदीन को कहा, अपने घर वापस जाने के लिए जादूगर ही तुम्हारी मदद कर सकता है। तुम इसको जाकर मिल लो, वो ज़रूर तुम्हें तुम्हारे घर भेज देगा। रहमदिल परी ने अदीन को खूबसूरत जूते दिए और प्यार करते हुए बोली, तुम बिल्कुल परेशान ना हो, यहाँ से मगरिब की जानिब चलना शुरू कर दो। बहुत जल्द तुम जादूगर के पास पहुँच जाओगी। अदीन ने रहमदिल परी का शुक्रिया अदा किया और इसे बताते हुए रास्ते पर चल पड़ी। कुछ दूर जाकर अदीन को एक लकड़ी का पुतला मिला। पुतले ने अदीन से कहा कि मुझे अपने साथ जादूगर के पास ले चलो, शायद वहाँ मुझे अपनी खाली खोपड़ी के लिए दिमाग मिल जाए। अदीन ने इसे साथ ले लिया। आगे उसे एक टीन का आदमी मिला। इसने अदीन से दरख्वास्त की कि मुझे भी अपने साथ ले चलो, मैं जादूगर से अपने खाली सीने में दिल डलवाना चाहता हूँ। अदीन ने कहा, कोई हर्ज नहीं, तुम भी हमारे साथ चल सकते हो। अभी इन्हें चलते हुए थोड़ी ही देर हुई थी कि इनका सामना एक शेर से हो गया। शेर ने अदीन को मुखातिब किया और बोला, क्या तुम मुझे अपने साथ ले चलोगी? मैं जादूगर से बहादुरी लेना चाहता हूँ, क्योंकि शेर होने के बावजूद मैं बहुत बुज़दिल हूँ और ये मेरे लिए नहायत शर्म की बात है। अदीन ने इससे भी अपने साथ ले लिया। अदीन और इसके साथी जादू नगरी में पहुँचे तो शाम के साए गहरे हो चुके थे। जादूगरनी के दरवाजे बंद थे। अदीन ने मुहाफ़िज़ को बताया कि मैं एक परेशान हाल हूँ और फ़ौरी तौर पर जादूगर से मिलना चाहती हूँ। मुहाफ़िज़ ने अदीन की दास्तान से मुतासिर होकर दरवाज़ा खोल दिया और कहा, तुम इस रास्ते पर सीधी चलती रहो, जादूगर तुम्हें किसी भी वक्त किसी भी शक्ल में मिल सकता है। अदीन जादू नगरी में चली जा रही थी कि इसको एक ऐसा शख्स मिला जिसका सिर्फ सर और चेहरा था, बाकी जिस्म का कोई हिस्सा ना था। वो समझ गई कि यही वो जादूगर है जिसकी इसे तलाश है। बगैर धर वाले आदमी के पूछने पर अदीन ने इसे अपने घर के बारे में बताया और कहा, मैं वापस अपने वालिदैन के पास जाने के लिए तुमसे मदद चाहती हूँ। जादूगर ने कहा, मैं तुम्हें वापस पहुँचा दूँगा, लेकिन इससे पहले तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। अदीन के पूछने पर जादूगर ने कहा, इस जादू नगरी के शुमाल में जंगल की तरफ एक बहुत मक्कार जादूगरनी है, तुम्हें इस जादूगरनी को मारना होगा। अदीन ने जादूगर से वादा कर लिया। जादूगर अचानक गायब हो गया। कुछ दूर आगे जाकर इनकी मुलाकात एक खूबसूरत लड़की से हुई। लकड़ी के पुतले ने इससे कहा, मुझे एक दिमाग चाहिए, क्या तुम मेरी मदद करोगी? लड़की ने कहा, ठीक है, तुम्हें दिमाग मिल जाएगा, लेकिन पहले तुम जादूगरनी को मारने में अदीन की मदद करो। ये कहकर लड़की गायब हो गई। अदीन अपने साथियों के साथ आगे बढ़ती गई। थोड़ी देर बाद इन्हें मगरमच्छ की शक्ल का एक जानवर दिखाई दिया।
ٹیم کا آدمی اس کے پاس گیا اور ایک عدد دل مانگا۔ مگرمچھ نے کہا تمہیں دل ضرور ملے گا، لیکن تم پہلے جادوگرنی کو مارنے میں ادین کی مدد کرو۔ اور پھر یہ مگرمچھ بھی غائب ہو گیا۔ آگے جا کر انہیں آگ کا ایک بہت بڑا گولا نظر آیا۔ شیر بھاگ کر آگ کے گولے کے پاس گیا اور اپنے لیے بہادری مانگی۔ آگ کے گولے سے آواز آئی، تمہاری آرزو جلد پوری ہوگی، تم بھی ادین کے ساتھ جاؤ اور جادوگرنی کو ختم کرنے میں اس کی مدد کرو۔ سب دوست مل کر جنگل کی طرف جا رہے تھے کہ اچانک جادوگرنی کو ان کی آمد کا علم ہو گیا۔ جادوگرنی کی اگرچہ ایک ہی آنکھ تھی، لیکن وہ اس ایک آنکھ سے ہی اپنے چاروں طرف کافی دور تک دیکھ سکتی تھی۔ جادوگرنی نے بھیڑیے، کوے اور مکھی کو بلا کر حکم دیا کہ جاؤ اور ادین اور اس کے ساتھیوں کو آگے بڑھنے سے روکو۔ جادوگرنی کا حکم ملتے ہی بھیڑیا اپنے ساتھیوں سمیت ادین اور اس کے ساتھیوں کو روکنے کے لیے آیا، لیکن اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہو سکا۔ جادوگرنی نے ادین کو اپنے دوستوں کے ساتھ مزید آگے آتے دیکھا تو اپنے اڑنے والے بندروں کو حکم دیا کہ وہ انہیں اٹھا کر لے آئیں۔ بندروں نے آ کر ادین اور اس کے دوستوں کو اپنے پنجوں میں اٹھا لیا اور اڑتے ہوئے جادوگرنی کے پاس جا پہنچے۔ جادوگرنی نے کہا اب ان سب کو ایک کمرے میں بند کر دو، میں ان کو ایسا سبق سکھاؤں گی کہ آئندہ کوئی اور میرے علاقے میں آنے کی جرت نہیں کرے گا۔ دوسرے دن ادین نے جادوگرنی سے کہا مجھے بہت گرمی لگ رہی ہے، میں نہانا چاہتی ہوں۔ جادوگرنی نے کہا میں ضرور تمہاری خواہش پوری کروں گی، کیونکہ تھوڑی ہی دیر بعد تو تم نے مر ہی جانا ہے۔ جادوگرنی کے حکم پر کمرے میں ایک بہت بڑا ٹب میں پانی بھر دیا گیا۔ ادین اس ٹب میں نہانے لگی۔ جادوگرنی قریب ہی بیٹھی تھی۔ جادوگرنی نے ادین کا خوبصورت جوتا دیکھا تو اس کو اٹھا لیا اور خوشی سے بولی یہ جوتا مجھے بہت پسند ہے، یہ تو میں ہی لوں گی۔ ادین نے کہا نہیں، یہ میرے جوتے ہیں، اس کو واپس کرو، میں ہرگز تمہیں انہیں نہیں لینے دوں گی۔ جادوگرنی نے اسے ڈانٹ کر خاموش رہنے کے لیے کہا۔ ادین نے غصے میں قریب پڑی ہوئی پانی کی بالٹی اٹھائی اور جادوگرنی کے اوپر پانی پھینک دیا۔ پانی پڑتے ہی جادوگرنی چیخنے چلانے لگی۔ اس کا جسم برف کی طرح پگھلنا شروع ہو گیا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے جادوگرنی پانی بن کر بہہ گئی۔ اس موت کے ساتھ ہی تمام جادو ختم ہو گیا اور سب لوگ خوشی سے ناچنے لگے۔ جادوگر نے وعدے کے مطابق سب کی فرمائش پوری کر دی اور ادین کو بھی اس کے والدین کے پاس پہنچا دیا۔ ادین کے والدین نے اسی جگہ ایک نیا اور پہلے سے زیادہ خوبصورت گھر بنا لیا تھا۔ پیارے بچوں، آپ کو کہانی پسند آئی ہو تو اسے لائک کر دیں، چینل سبسکرائب کر دیں۔ خیر سے سوئیں، خیر سے اٹھیں، اپنا خیال رکھیں، میٹھے سپنے دیکھیں۔ شب بخیر۔